बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल हम्दलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व आलिहि व अस्हाबिहि व जमीइल मुस्लिमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे प्यारे दोस्तों और ग्रुप के मेंबरान, मेरी आज की स्पीच या ख़ताब का मौजू है वीज़ा फ्रॉड, यानी वर्क वीज़ा पर जाते हुए जो फ्रॉड होते हैं उनमें से कुछ मैं बताऊंगा। सबसे पहले मेरी ये रिक्वेस्ट है कि मेरे ये YouTube चैनल आप लोग सब्सक्राइब करें। अगर सब्सक्राइब कर लिया है तो इसको शेयर करें ताकि और दोस्त भी देखें और उनको फ़ायदा हो, और इसको लाइक भी करें। अगर नापसंद करते हैं तो बेशक डिसलाइक करें, अपने कमेंट्स दें ताकि मैं आइंदा और बेहतर काम कर सकूं। ये जो मेरा मौजू है वीज़े का फ्रॉड, ये बहुत वसी मौजू है। वैसे तो इस पर पूरी PhD हो सकती है, लेकिन जितना मेरा इल्म है महदूद, मैं आप लोगों को बताता हूँ ताकि आप लोगों को फ़ायदा हो सके। ये जो फ्रॉड होता है इसके कई रंग और कई दर्जे होते हैं। जो फ्रॉडी या ठग लोग होते हैं वो बाकायदा प्लानिंग के साथ लोगों को लूटते हैं, और हमारे जो यूथ है जो कुछ पढ़ी लिखी है उनमें तजिए की सलाहियत ना होने की वजह से और जज्बात में भरपूर होने की वजह से वो रातों रात छक्का चौका लगाना चाहते हैं, रातों रात अमीर बनना चाहते हैं। इन जज्बात से ये फ्रॉडी लोग फ़ायदा उठाते हैं और हम फिर रोते रहते हैं जो भी उनके हाथों लुटता है। तो मैं एक आपको मिसाल देता हूँ कि फ्रॉडी लोग किस तरह ख़बरों को पढ़ते हैं, उनको आम लोगों पे अप्लाई करते हैं और लूटते हैं। कुवैत के काफ़ी अरसा से वीज़े पाकिस्तान के लिए बंद हैं और मुल्कों के लिए भी बंद हैं। कुछ अरसा पहले कुवैत का वफ़द पाकिस्तान में आया। खैर बदकिस्मती से वो मुज़ाकरात कामयाब ना हो सके। एक बददियानत अफसर ने उनका बैग और पर्स चोरी किया, नहीं तो वीज़े जारी हो जाते। लेकिन वो ख़बरें बहुत आम थी कि कुवैत का वफ़द आएगा, मुज़ाकरात होंगे और पाकिस्तानियों के वीज़े खुल जाएंगे। बहुत सारे लोगों के वालिद, चचा, मामू और दोस्त कुवैत गए, उन्होंने अच्छा कमाया। लोगों के ज़हनों में ये तो है कुवैत के बारे में अच्छा तासर कि आमदन बहुत है, उनकी करेंसी बहुत है। जब वो वफ़द आए तो उसके फ़ौरन बाद एक फ्रॉडिया ग्रुप है गुजरा का, तो उन्होंने कुवैत के वीज़ों के लिए इश्तिहार देना शुरू कर दिए। ये सस्ते अखबार दुनिया है, एक्सप्रेस है और इस तरह के। तो कई लोगों ने अप्लाई किया होगा और उनके हाथों लुटे होंगे। अभी मैं बताता हूँ इनके लूट मार के जो तरीक़ाकार हैं। पहला तरीक़ाकार ये है, एक मेडिकल माफिया ग्रुप है जो इब्तदान जिसने गुजरा से आगाज़ किया। वो सस्ते अखबारों में एक तरह का एक फ़ॉन्ट और एक स्टाइल का इश्तिहार देता है, उसमें काफ़ी सारे प्रोफेशन डाल देता है। साइट इंजीनियर, सिविल इंजीनियर, मैकेनिकल, सर्वेयर, ऑटोकैड ऑपरेटर, लैब टेक्नीशियन, सेफ्टी, बहुत सारे डालता है। कभी वो उकाड़ा से देगा, कभी बहावलपुर से इश्तिहार देगा, यानी अपना दफ्तर ज़ाहिर करेगा, कभी लोधरा, कभी कोई और सिटी। तो उनका ये है कि जब आप इश्तिहार पढ़ के उनको व्हाट्सअप करेंगे, फ़ोन करेंगे या अपना CV ईमेल करेंगे तो फ़ौरन ही वो आपको फ़ोन करेंगे कि आप सिलेक्ट हो गए हैं और लाहौर चले जाएं और अपना मेडिकल करवा के भेजें। वो जिस लेबॉर्ट्री में भेजते हैं उसका ग़ालिबन नाम गल्फ मेडिकल सेंटर है, और अभी एक और उन्होंने सेंटर भी बना लिया है लूट मार के लिए रावलपिंडी में। तो उधर आप जब जाएंगे मेडिकल के लिए तो वो आपसे 5-6 हज़ार लेंगे, लेकिन आप अगर करीबी शहर लाहौर जाते हैं, मसलन मुल्तान से भी, आपका आना जाना खाना पीना ये 10-11 हज़ार में पड़ जाता है। मेडिकल का जब आप उनको बताएंगे तो वो फिर आपको भूल जाएंगे, नंबर ही बदल लेंगे। तो वो मेडिकल वालों से आधे पैसे ले लेते हैं। अभी यहाँ मैं ये बात क्लियर कर दूँ, जब भी आपने सऊदीया जाना है, बाकी मुल्कों के लिए मेरा इतना ज़्यादा इल्म नहीं है, सऊदीया का मेडिकल मखसूस मेडिकल सेंटरों से होता है। जो भी ट्रैवल एजेंट या रिक्रूटिंग एजेंसी आपको वीज़ा दे रही है वो एक लेटर बना के देते हैं या पर्ची बना के देते हैं, जिस शहर में भी हो, मसलन मुल्तान, लाहौर,
गुजरांवाला, रावलपिंडी, कराची, तो आपको वो पर्ची ले के एक गेम का सेंटर है, यानी जितने मेडिकल सेंटर हैं या लैब्स हैं उनके ऊपर एक है, उधर आप जाके वो देते हैं कि मैं इस वीज़े पे फ़लानी एजेंसी के ज़रिए जा रहा हूँ, तो वो अपनी पसंद से रैंडमली अपनी मर्ज़ी से आपको कोई ना कोई मेडिकल सेंटर में भेजेंगे जो सऊदी अप्रूव होगा। ये नहीं कि एजेंसी वाला कहे आप फ़ौरन चले जाओ। ये जो मेडिकल माफिया ग्रुप है ये फ़ोन पे कहता है कि आप मेडिकल कराएं, आप फिर बताएं, और अक्सर औकात मेडिकल का जब आप बुलाते हैं तो वो आगे प्रोसेस के नाम पे आपसे 4,000, 5,000 या 10,000 ईजी पैसा के ज़रिए मंगाते हैं। मैं आखिर में बताऊंगा कि एक सही वीज़ा के लिए आपने किस तरह अप्लाई करना है और फॉलो अप करना है। ये आप सारी वीडियो देखते रहें। और एक और मेरी वीडियो है यूट्यूब चैनल में सऊदी वीज़ा के नाम से, वो भी आप देखें तो फ़ायदा होगा। यानी पहला ग्रुप हो गया मेडिकल माफिया ग्रुप। इसके बाद एक दूसरा ग्रुप आ रहा है, वो सादकाबाद रहीम यार खां से जो है ऑपरेट करता है। वो ज़्यादातर नेट और फेसबुक ग्रुपों में, फेसबुक वाल पेजेस के ज़रिए सरगर्म है। वो खुद्दामुल हुज्जाज के नाम से बड़ी खूबसूरत रंग बिरंगी पोस्टें लगाता है। अभी क्योंकि हज गुज़र गया है तो वो कतर, सऊदीया, इमारात लेबर वीज़े के लिए अभी पोस्टें लगा रहे हैं। मेरे ग्रुप में भी आती है, मैं डिलीट करता रहता हूँ और उनको ब्लॉक करता रहता हूँ, लेकिन वो खबीस ऐसे हैं उनके पास हज़ारों फेसबुक की आईडी है। तो जब आप उनको फ़ोन करते हैं तो वो भी कभी कभी आपको मेडिकल सेंटर भेज देते हैं, या कभी कभी कहते हैं कि अपनी शनाख्ती कार्ड, पासपोर्ट की फ़ोटोकॉपी भेजो और 4-5 हज़ार भेजो, हम आपका वीज़ा प्रोसेस कर रहे हैं। कुछ लोगों ने बताया कि उन्होंने ये जो सादकाबाद खुद्दामुल हुज्जाज वाले हैं इनके पास 60,000, 70,000 भी फंसाया है। खुद्दामुल हुज्जाज का ये है कि मक्का और मदीना, मस्जिद नबवी और मस्जिद हराम यानी खाना काबा में जो लोग सफाई के काम कर रहे हैं, कुछ अर्सा पहले मैंने पूछा था, उनकी तनख्वाह 650 रियाल है। कुछ ऊपर से उनको मिल जाता है, लोग खैरात देते हैं या बाद में वो काम कर लेते हैं। तो ये जो खुद्दामुल हुज्जाज का फराडिया ग्रुप है सादकाबाद वाला भी, ये तनख्वाह लिखता है 1600, 1800, 2000। तो ये दूसरा ग्रुप है खुद्दामुल हुज्जाज वाला, इसको आप कह लें। एक तीसरा ग्रुप है, वो क्या करते हैं, जो अच्छी जॉब्स आ जाती हैं ना मुख्तलिफ एजेंसियों की, तो उनमें से उन एजेंसियों का नाम रहने देते हैं, फ़कत फ़ोन नंबर और ईमेल बदल देते हैं। तो जब आप फ़ोन करते हैं ईमेल तो वो भी मुख्तलिफ तरीक़ों से लूटते हैं। ये तीसरा हो गया। फ्रॉड का एक और तरीक़ाकार है, आपने किसी जेन्युइन एजेंसी में अप्लाई किया लेकिन उनके पास वीज़े शीज़े नहीं हैं। एक दोस्त ने बताया, उसने बोला मैं सर्वेयर के लिए एक एजेंसी में अप्लाई किया, उन्होंने बोला 2500 रियाल तनख्वाह है, आप हमें 10,000 एडवांस दें और हम आपसे 1.5 लाख लेंगे। जब प्रोसेस चल रहा था, कुछ अर्सा बाद बताया कि कंपनी ने किसी और बंदे को सिलेक्ट कर लिया, हमने उसको भेज दिया, लेकिन अभी हमारे पास एक और अच्छा वीज़ा 4,000 रियाल तनख्वाह है, इसका 2.5 लाख लगेगा, लेकिन 50,000 आप एडवांस दें, यानी 40,000। और उसने मेरे से मशवरा किया, मैं बोला नहीं दें, ये आपसे फ्रॉड करेंगे, और बाद में उन्होंने उसको 10,000 भी नहीं दिए, बड़ा तंग किया। तो ये भी फ्रॉड की एक किस्म है। असल होता यह है कि जब हम अपने लालच में आते हैं तो लुटते हैं। मैं एक सादा कहता हूँ कि एक सर्वेयर है, उसने 6 महीना, साल या 3 साल का कोर्स किया, डिप्लोमा किया, उसका एक्सपीरियंस 1.5 साल 2 साल है तजर्बा। वो देखता है कि कुछ अर्सा पहले मेरे मुख्तलिफ दोस्त, कोई 1800 पे, कोई 2000 पे, कोई 2500 पे गया, एवरेज निकाल लेता है कि मेरी जो लेवल है 2300 है। लेकिन उसको लूटने वाला फ़ोन करके कहता है कि आप जो है ना मुझे पासपोर्ट दें, 3 लाख दें या 2.5, मैं आपको 5,000 रियाल पे भेजता हूँ, ये 4,000 पे। वैसे अगर किसी को 4,000 मिलता है 2 साल के एक्सपीरियंस पे, मुझे कोई एतराज़ नहीं, अच्छी लॉटरी है, लेकिन मार्केट के साथ चलना है ना, तो वो फिर उधर पैसे फंसाता है। अच्छा, एक और ग्रुप है, वो इत्तेहाद ग्रुप है या ईमेल मार्का ग्रुप है। वो लोगों के मुख्तलिफ जगह से ईमेल एड्रेस लेते हैं, तो उनको ईमेल करते हैं कि हमने आपको सिलेक्ट कर लिया है, ऑफ़र लेटर भी भेजते हैं, हाँ आप इतना पैसा इजी पैसा से या बैंक के ज़रिए जमा कराएं, हम आपका
پروسیس شروع کرتے ہیں اور تنخواہ وہ ڈالروں میں ہزاروں میں بتاتے ہیں، وہ بھی فراڈیا گروپ ہے۔ اس کے علاوہ یہ جو ای میل مارکا یا اتحاد گروپ ہے، اگر آپ ان کی ویب سائٹ چیک کریں گے وہ بھی نئی بنی ہوں گی اور اس پہ بہت کچھ لکھا ہوگا، لیکن یہ سب فراڈ ہے، یعنی یہ ای میل مارکا گروپ بھی آ گیا۔ اچھا، میں اس میں ایک اور تذکرہ کر دوں، پاکستان میں جو جاب فراڈ چلتا ہے اس کا، ہم جب جاب انٹرویو دیتے ہیں یا تلاش کے لیے جاتے ہیں، کام پہ لگتے ہیں، تو کیا ہوتا ہے، ہم کام کرتے ہیں ہاتھوں سے، ذہن سے، اور دوسری پارٹی ہمیں پیسے دیتی ہے۔ جب کبھی ایسا لگے کہ آپ کی کمپنی آپ سے پیسے مانگ رہی ہے، آپ کام بھی کر رہے ہیں، وہ پیسے بھی مانگ رہے ہیں، تو وہ بھی فراڈ ہوتا ہے۔ یا آپ کا بھائی بھتیجا کسی کمپنی میں پھنس گیا ہے اور گھر سے پیسے منگاتا ہے کہ کمپنی کہتی ہے یہ آفر ہے، یہ لے لو، وہ بھی فراڈ ہوتا ہے۔ یہ ویسے میں نے بتایا۔ اچھا، ابھی میں سعودیہ کے ویزے کے بارے میں بتاؤں کہ کس طرح آپ ان فراڈوں سے بچ سکتے ہیں۔ سب سے پہلے تو آپ کے اندر دم ہونا چاہیے، آپ بالکل سعودیہ آزاد ویزے پہ نہیں جائیں اور بغیر کوئی کام جانے نہیں جائیں۔ آپ نے اگر کوئی کورس مثلا لیب ٹیکنیشین، سرویئر، پلمبر، الیکٹریشین یا سول انجینئرنگ کر لی ہے، تو آپ پاکستان میں کم از کم 1-2 سال کام کر کے اپنے فیلڈ کا نالج، ایکسپیرینس حاصل کریں۔ اس کے بعد اخبارات پڑھیں، اور ایک بہت اچھی ویب سائٹ ہے بیورو آف امیگریشن کی، وہ تو سمجھے ہیروں کی کان ہے، اس میں آپ جابس چیک کرتے رہیں۔ جب کبھی آپ کے متعلقہ جاب آتی ہے یا اخبار میں آپ ایک اشتہار پڑھتے ہیں، ابھی اشتہار میں ایک تو کمپنی کا وہ نمبر لکھا ہوتا ہے لائسنس، اس کو بیورو آف امیگریشن سے چیک کریں۔ اس کے بعد ان کا پرمیشن نمبر ہوتا ہے کہ یہ ویزے ہیں، وہ چیک کریں، اگر وہ ویزے ہیں آگے بڑھیں۔ پھر ایک اور چیز چیک کر لیں کہ اشتہار میں دیا گیا فون نمبر اور ای میل کمپنی کی ویب سائٹ یا بیورو آف امیگریشن سے ملتے جلتے ہیں یا فرق ہے۔ اگر وہ ملتے ہیں تو آپ آگے بڑھیں، ان سے بات کریں۔ آپ دفتر فون کرتے ہیں، وہ آپ کا انٹرویو کرتے ہیں فون پہ، اسکائپ پہ یا پرسنل، آپ کو سلیکٹ کر لیتے ہیں۔ تو کیا ہوگا سعودیہ کے لیے، سب سے پہلے جب آپ پاسپورٹ، شناختی کارڈ وغیرہ دیں گے، وہ آپ کا ای نمبر نکالیں گے، الیکٹرانک نمبر۔ سعودیہ نے بہت عرصہ پہلے، یعنی 4-5 سال پہلے ایک چیز کی تھی کہ کسی کا بھی پاسپورٹ ویزا لگانے سے پہلے چیک ہو جائے کہ یہ بندہ کہیں پہلے سعودیہ میں کوئی فراڈ تو نہیں کر رہا ہے یا گلف کنٹری میں۔ وہ ایک فارم ہوتا ہے، اس پہ لکھا ہوتا ہے کہ آپ سعودیہ جا کے سیاست یا مذہبی منافرت نہیں پھیلا سکیں گے یا کچھ، وہ سائن کرنا ہوتا ہے۔ تو سب سے پہلے ایجنسی والا آپ سے پاسپورٹ اور فوٹو بھی لے سکتا ہے، شناختی کارڈ کی کاپی یا شناختی کا ای نمبر نکالے گا۔ ای نمبر نکالنے کے بعد آپ کو پیپر دے گا کہ آپ گیمکا سینٹر چلے جائیں، وہاں سے وہ آپ کو کسی میڈیکل سینٹر میں میڈیکل کے لیے بھیجیں گے۔ تو آپ ای نمبر اور میڈیکل کرانے تک کے لیے اگر وہ آپ سے مانگتے ہیں بھئی آپ ہمیں 1 لاکھ دے دیں، 1.5 لاکھ یا فری بھی ہو سکتا ہے یا 2 لاکھ، تو آپ ان کو بولیں بھئی میں میڈیکل تک آپ کو ایڈوانس 10,000 دے سکتا ہوں۔ جب میرا میڈیکل کلیئر ہو جائے گا پھر آپ بائیو میٹرک کے لیے جائیں گے۔ اس کے بعد جب بائیو میٹرک بھی کلیئر ہو جائے گا تو آپ ان کو اور ایڈوانس دے سکتے ہیں کچھ، یعنی 30,000، 40، یعنی 50,000 سے زیادہ نہیں ہو کہ میرا ویزا لگوائیں۔ ویزا لگ جاتا ہے، آپ نے ایڈوانس دیا 50,000، وہ بولتے ہیں آ جاؤ بھی آپ کا ویزا لگ گیا، ابھی ٹکٹ ہونا ہے اور پیسے دو۔ آپ نے مثلا 1.5 لاکھ طے کیا تو 50,000 مزید دے دیں کہ بھئی میرا ٹکٹ لگوائیں یا میں ٹکٹ لے لیتا ہوں، وہ پیسے مائنس ہو جائیں گے۔ ٹکٹ لگنے کے بعد ساتھ میں آپ کنٹریکٹ پہ بھی سائن کریں گے، اس کی بھی کاپی لیں گے۔ اس کے بعد آپ کیا کریں، جب ویزا لگ جائے، سٹیمپ ہو جائے پاسپورٹ پہ آپ کے اور ٹکٹ ہو جائے تو آپ باقی پیسے دیں۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ادھر آپ سے جا کے دھوکہ ہوگا، جو ادھر کام بتایا نہیں ہوگا، تو آپ کچھ پیسہ رکھ سکتے ہیں اگر آپ میں ہمت ہے۔ جب بھی آپ ویزے کے لیے ایجنسی میں جائیں تو پہلے کلیئر کر لیں کہ میں سائٹ انجینئر ہوں، سرویئر ہوں، لیب ٹیکنیشین ہوں، فلانا کام ہے، کیا یہ ویزا ہے؟ اگر وہ ویزا نہیں کوئی اور پہ بھیجتے ہیں تو انجینئر لوگوں کے لیے میں بتاتا ہوں کہ پھر آپ کوشش کریں ٹیکنیشین لیول ویزا لینے کی، جس طرح الیکٹریشین ہے، بلڈنگ ٹیکنیشین ہے،
تو اس میں آپ پھر فیملی منگا سکیں گے۔ ایک بات اور یاد رکھیں، اوپر سے نیچے جب ہو تو آسانی سے ہو جاتا۔ مثلا آپ کا پروفیشن ٹیکنیشین تھا سعودیہ میں، اس کو ہیلپر کرنا، کارپینٹر، سٹیل فکسر آسانی سے ہو جاتا ہے۔ نیچے سے اوپر ہونا مشکل ہو جاتا ہے۔ مثلا آپ کا ویزا انہوں نے لیبر کا لگا دیا، آپ چاہتے ہیں کہ یہ انجینئر کا ہو یا ٹیکنیشین فورمین کا، تو مشکل سے ہوتا ہے اور پیسے بھی لگتے ہیں۔ یہ چیز آپ ذہن میں رکھیں۔ باقی بات یہ ہے کہ جب بھی آپ کا کبھی ویزے کی کسی سے بات چلے تو میرے سے آپ مشورہ کر سکتے ہیں، میں آپ کو مشورہ دوں گا، آپ کو اشتہار دکھا سکتے ہیں۔ بہت سارے لوگوں کو آفر لیٹر آتا ہے کمپنیوں کے پیپروں پہ، اس کا مجھے نہیں علم، میں تو کسی اخبار کے اشتہار کو دیکھ کے کچھ بتا سکتا ہوں۔ آپ ہی اپنا عقل ذہن کھلا رکھیں، سمجھیں کہ کوئی آپ کو آپ کے لالچ کی وجہ سے فراڈ نہیں کرے۔ یہ کچھ گزارشات تھیں، کچھ چیزیں تھیں جو میں نے آپ کو بتائیں۔ آپ ادھر تنخواہ طے کر لیں، پھر کنٹریکٹ ہوگا، سعودیہ میں جا کے کوشش کریں وہ کنٹریکٹ کمپنی والوں کو نہیں دیں، یا جہاں بھی جاتے اس کی فوٹو کاپی دیں۔ وہاں اگر آپ صحیح کام جانتے ہیں اور آپ کی وہ تنخواہ کم کرنا چاہتے ہیں تو بالکل کم نہیں کریں۔ سعودیہ میں خاص کر 3 مہینے گزاریں، کیونکہ 3 مہینے میں کمپنی کو بھی حق ہے آپ کو واپس بھیج دے، آپ کو بھی حق ہے واپس، لیکن 3 مہینے کے بعد وہ مجبور ہیں قانون کے حساب سے کہ آپ کو تنخواہ دیں جو آپ کی کنٹریکٹ میں ہے، اور وہی کام دیں جو کنٹریکٹ میں ہے۔ اس کے علاوہ کوئی چیز ہو تو آپ کومنٹس کرنا۔ میری پھر گزارش ہے، میرے یوٹیوب چینل اگر آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو وہ کریں، دوستوں کو بتائیں، کرائیں، اپنے فیس بک پیج پہ اس کو شیئر کریں، لائک کریں اور اپنے کومنٹس دیں بہتری کے لیے۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔